उस वक्त तुम गायब हो जाते तो ओहदम मच जाता कि ये सब किया धरा मजर खान का है। रा वाले ज़मीन पर शैतान के चेले हैं। मैं इस वक्त तुम्हें सही नज़र आ रहा हूँ तो ये न समझो कि मैं दिल्ली में ऐश करता रहा हूँ। शदीद तरीन ज़हनी तशद्दुद के साथ मैंने नरेश के हाथों मार भी खाई है। उसके हर बेरहमाना थप्पड़ पर मेरा खून खौल उठता था, मगर मैं सर झुकाए पिटता रहा ताकि वो मुझे पक्का बुज़दिल समझता रहे। उस सुअर के बच्चे ने तुमको थप्पड़ लगाए थे? सुल्तान शाह सदमे और हैरत से बोला। इंतहाई करारे और ऐसे जोरदार थप्पड़ कि मेरी आंखों से पानी निकल आया था। मैंने मुस्कुराते हुए बताया, आपका सब्र रायगा नहीं क्या? इससे होने वाली आखिरी मुलाकात में आपने सारे बदले चुका दिए। गजाला बोली, ये बातें आपने मुझसे भी छुपाए रखी। ये सुनकर तुम्हारा हौसला टूट जाता। आदमी मुश्किल हालात में घिरा हुआ हो तो हौसला उसका सबसे बड़ा हथियार होता है। मैंने कहा, तुम सुन रही हो? गजाला ने चुभते हुए लहजे में वीरा को मुखातिब किया। ये सारे लोग अपनी जान पर लिए दुश्मनों से लड़ते रहे और तुम कह रही हो कि इन्होंने गलतियां की थी जिनके नतीजे में आज भारतीय प्रेस में इनके नाम का चर्चा हो रहा है। मैं कह रही थी, वीरा ने भवें चढ़ाकर एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा। अब मैं अपने अल्फाज वापस ले चुकी हूँ। नरेश सुअर का बच्चा था, वो अपने सही अंजाम को पहुंचा है। सुल्तान शाह ने गुस्से से मगलूब लहजे में कहा। वो अपनी दानिश में मजर खान नामी एक पाकिस्तानी को मार रहा था। अगर उसे मालूम होता कि उसके सामने डैनी मौजूद है तो दहशत से उसका पेशाब खता हो जाता। सबसे ज्यादा दिलचस्प बात यही है, मैंने उसकी गुफ्तगू से माजूज होती हुई जुबान खोली। वो लोग डैनी से डरते हैं और मजर खान को एक बुज़दिल चूहा समझ रहे थे। नरेश को बस इतना शुबा था कि कहीं मजर खान किसी पाकिस्तानी एजेंसी के लिए काम न कर रहा हो। तुमने वाकई वहां बहुत दुख उठाए। इन हालात में जो कुछ तुमने किया वो हर एक के बस की बात नहीं थी। वीरा ने पहली बार खुलकर एतराफ़ किया। मैं मानता हूं कि भीमगन के इस्तेमाल ने उनकी अक्लों पर पड़े हुए पर्दे हटा दिए और यकायक उन्हें होश आ गया कि डैनी उनकी सफ़ों से बहुत करीब घूम रहा है। वीरा की फराख दिली देखते हुए मैंने भी किसी आर के बगैर खुले दिल से हकीकत तस्लीम कर ली। राह वाले गबी और अकल से पैदल नहीं हैं। उनके करीब रहकर मैंने अंदाज़ा लगाया है कि इनकी तरबियत में जहानत, चालाकी और मकारी के जोहरों को निखारने पर खासा जोर दिया जाता है। भीमगन का गुलगुला ना उठता तो उन्हें वाक़यात की कड़ियाँ जोड़ने में कुछ वक्त ज़रूर लगता, मगर वो जान लेते कि दिल्ली में हम लोग ही उनकी पुश्त पर प्याज कतर कर चले गए हैं। देखना यह है कि अब वो डैनी और मजर खान के दरमियान ताल्लुक जोड़ने में कितना वक्त लेते हैं। गजाला गहरा सांस लेकर बोली, शायद उस वक्त में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। यह पेश कोई करके मैंने सिगरेट सुलगा ली। उसी लम्हे गजाला के कमरे के खुले हुए दरवाजे पर फजलू का गंभीर चेहरा नजर आया। वो मेज़ तैयार होने की खबर लाया था। जब तक हम भारत की सरजमीन पर अपनी बका की जद्दोजहद कर रहे थे, भूख और प्यास का दूर दूर तक नामो निशान नहीं था। लेकिन बिंगू की जुबान से पाकिस्तानी इलाके का सफ़र शुरू होने की खबर सुनते ही मेरी भूख शिद्दत से जाग उठी थी। अपने पुराने साथियों के हद से बड़े हुए जोशो खरोश की वजह से मैंने अपनी उस ख्वाहिश को दबा लिया था, लेकिन फजलू का ऐलान सुनने के बाद भूख का एहसास मेरी बर्दाश्त से बाहर हो रहा था। मैंने नई जलाई हुई सिगरेट ऐश ट्रे में मसली और अपनी जगह छोड़ दी। वो तीनों भी मेरी तकलीद में खामोशी से मेरे पीछे हो लिए। मेज़ पर अनवा व अक़साम के खानों की इश्तहा अंगेज भाप उड़ाती हुई काबें सजी हुई थीं और फिजा खुशबुओं से भरी हुई थी। जलाल को मेरी और गजाला की आमद की पेशगी इतला मिल गई थी, इसलिए उसने हमारी इस्तकबालिया दावत के एहतमाम में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। कमी थी तो बस इतनी कि हमारा मेज़बान इस दावत में मौजूद नहीं था। इब्तिदा में मेज़ पर थोड़ी सी हलचल हुई, लेकिन फिर प्लेटें भरने के साथ सुकून होता चला गया और हम चारों खामोशी से खाने में मसरूफ़ हो गए। अभी तक तुमने कोई एतराज़ नहीं किया। पेट में कुछ चारा पड़ जाने के बाद वीरा ने अचानक मुझसे मुखातिब होकर कहा, एतराज़ की गुंजाइश ही नहीं है, सब खाने बहुत लजीज हैं। मैंने दुकमा निकल कर जवाब दिया, ये बात मुझे भी मालूम है, मैं खाने की नहीं कमरे की बात कर रही थी। वीरा ने मेरी तस्दीक की। कमरे को क्या हुआ? मुझसे पहले सुल्तान शाह ने तजस्सुस के साथ सवाल दाग दिया। सबको मालूम है कि डैनी और गजाला के दरमियान मियाँ बीवी का रिश्ता है, फिर भी जलाल ने दोनों की शब ख्वाबी के लिए यहाँ अलग अलग कमरे मखसूस किए हैं। अच्छा? गजाला ने चौंक कर सर उठाया और बोली, तुम्हें यह बात किसने बताई? मैं यहाँ तुम दोनों से सीनियर हूँ। वीरा ने बात शुरू की, लेकिन सुल्तान शाह ने दरमियान में अपनी टांग अड़ा दी। यहाँ क़याम के सिलसिले में मैं भी इन दोनों से सीनियर हूँ, मुझे ये बात मालूम नहीं थी। उसने एतराज़ किया। कान और आंखें खुली रखो तो तुम्हें कुछ मालूम होना, वीरा ने मुंह बनाकर कहा। वैसे भी तुम्हें आए हुए चंद घंटे हुए हैं, मैं कई दिनों से यहाँ रह रही हूँ।
यहाँ काम करने वालों से मेरी खासी जान पहचान और बेतकल्लुफी हो गई है। तुम में सबसे बड़ी खराबी यही है कि तुम हर एक से जबरदस्ती बेतकल्लुफ होने पर तुल जाती हो, बल्कि उसके सर पर सवार होने लगती हो। खामोश हो जाओ, मैंने उकता कर सुल्तान शाह से इल्तिजा की। तुम दोनों अपनी बहस में बात को कहीं से कहीं ले जाते हो। जरा सुकून से खाना खा लेने दो। अलग अलग कमरों के बंदोबस्त के बारे में तुम्हारी क्या राय है? चंद सानियों के सुकूत के बाद वीरा ने फिर सोचा छोड़ दिया। जरूरी नहीं कि हर काम जलाल ने खुद किया हो, मैंने बेपरवाही से कहा। उसने अपने मातहतों को 2 मेहमानों की आमद के लिए तैयार रहने की हदायत की और उन्होंने दोनों के लिए अलग अलग कमरे मखसूस कर दिए। ये जरूरी नहीं है कि हम अलग अलग रहें, हम दोनों कमरे ही में रात बसर करेंगे। वीरा ने हुनकारा भरा फिर बोली, अपनी अपनी सोच है। मेरे नज़दीक ये बात अहम है कि जलाल ने इस बंदोबस्त में ज़ाती दिलचस्पी नहीं ली और सारा काम अपने आदमियों पर डाल दिया। तुम्हारी आंखों से शरारत टपक रही है। सुल्तान शाह बेसाख्ता बोल पड़ा। डैनी को जलाल के खिलाफ उकसाने की कोशिश मत करो। सुल्तान शाह का वो तजिया 100% दुरुस्त था। जलाल ने वीरा को एक खूबसूरत कजादा और दिल नवाज दोशीज़ा किसी पजीराई देने के बजाय उसे बहन करार दे दिया था। जलाल की इस मशरकी गुस्ताखी पर वीरा बुरी तरह चिड़ी हुई थी। वो दानिस्ता या लाशौरी तौर पर जलाल के खिलाफ जहर उगलने पर तुल गई थी। ये बात वीरा के सिवा हम में से हर एक ने महसूस कर ली थी और कोई भी उसकी बातों में आने वाला नहीं था। मगर मैंने इस वक्त सुल्तान शाह की तायद में कुछ कहना मुनासिब नहीं समझा। मुझे अंदाजा था कि मेरी तरफ से जरा सी हौसला अफजाई होते ही वो फौरन बेलगाम हो जाएगा। हम चारों खासे तवील वक्फे के बाद यकजा हुए थे, इसलिए खाने के दरमियान नोक झोंक का सिलसिला चलता रहा, लेकिन कोई भी नुक्ता ज्यादा जोर न पकड़ सका। गजाला कुछ से ज्यादा ही खामोश थी, मगर वीरा खूब चहक रही थी। गजाला की छठी हिस्स ने शायद उसे ये एहसास दिला दिया था कि इस शाम वीरा मेरे ऊपर जरूरत से ज्यादा मेहरबान होने की कोशिश कर रही थी। ये बात वीरा ने खुद ही कही थी कि शौहरों के बारे में बीवियों की निगाहें उकाबी होती हैं। वो एक नज़र में भांप लेती हैं इनका शौहर किसी खूंटे के गिर्द मंडला रहा है। लेकिन फिर भी वीरा गैर मोहतात थी। मुझसे बेतकल्लुफ होने और हाथापाई करने का कोई मौका ज़ाया नहीं कर रही थी। वीरा की बेसाख्ता और बहुत ज़्यादा बेतकल्लुफाना अदाएं मुझे बरांगेख्ता कर रही थी। मैं पत्थर या फौलाद का बना हुआ कोई बेजान मुजस्मा नहीं था। जीते जागते और बहते हुए गर्म लहू से सरशार एक इंसानी पैकर था। वीरा के गुदाज और हसीन सरापा के हर लम्स से मेरे बदन में गुदगुदियां सी दौड़ रही थी। लेकिन गजाला की गैर मामूली खामोशी मुझे वीरा की शोरीदा सरी का जवाब देने से रोके हुए थी। मैं दिल ही दिल में दुआएं मांग रहा था कि IB के मेहमान खाने में मेरी वो अगलोती रात सुकून से गुजर जाए। वीरा ने सबसे पहले खाने से हाथ रोका, मगर वो मेज पर जमी रही। कोई और मौका होता तो ये समझा जा सकता था कि वो दूसरों का साथ देने के लिए अजराह मुरव्वत मेज पर बैठी हुई थी, मगर उसका मूड कुछ ऐसा खतरनाक हो रहा था कि मेरे बारे में कोई भी उसके तेवरों का सही अंदाजा लगा सकता था। खाने का दौर खत्म होने के बाद हम चारों कुछ देर तक मेज के गिर्द बैठे रहे। वीरा के तीखे और मानी खेज जुमलों का सिलसिला जारी रहा। आखिर गजाला ने उकताए हुए अंदाज में कहा, मेरा ख्याल है कि अब हमें यहाँ से उठ जाना चाहिए। ये कुर्सियाँ ज़्यादा देर तक हमारा बोझ नहीं सह सकेंगी। हम में से कोई भी इतना भारी नहीं है कि ये कुर्सियाँ टूट जाएं। वीरा ने तमस्खुराना लहजा में कहा, हम भारी नहीं हैं, हमारी बातें हमसे ज़्यादा भारी हैं। सुल्तान शाह ने फौरन लुकमा दिया। गजाला ने अपनी कुर्सी छोड़ दी थी, मैंने उसकी तकलीद की। सुल्तान शाह भी कुर्सी से उठने पर मजबूर हो गया। वीरा ने आखिर में अपनी कुर्सी छोड़ी। मैंने खाने के कमरे से निकलकर ड्राइंग रूम का रुख इख्तियार करना चाहा था, लेकिन गजाला उससे पहले अपने कमरे की तरफ बोली। वीरा उसके पीछे पीछे थी। मैंने उसे रोकना चाहा कि हम कुछ देर के लिए ड्राइंग रूम में बैठेंगे, मगर वीरा ने साफ इनकार कर दिया। ड्राइंग रूम में बैठकर ऐसा मालूम हो रहा था जैसे हम थोड़ी देर के लिए यहाँ मेहमान बनकर आए हों। बेडरूम में बेतकल्लुफी से लेटने बैठने का मजा ही और होता है। वीरा के इस इसरार के बाद मजीद कुछ कहना बेसूद था। हम चारों दोबारा गजाला के कमरे में पहुंच गए। हमें वहां बैठे चंद मिनट गुजरे होंगे कि फजलू ने कमरे के दरवाजे पर दस्तक देकर कराची से आए हुए फोन के बारे में इतला दी। इस वसीअ और अरीज मकान में हर किस्म की सहूलतें मुयस्सर थीं, लेकिन बेडरूम्स में फ़ोन की लाइन नहीं थी। सिर्फ ड्राइंग रूम में एक इंस्ट्रूमेंट मौजूद था। कराची से फ़ोन की इतला पाते ही मैंने तेज़ी से अपनी जगह छोड़ दी। वहाँ से अव्वल खान ही फ़ोन कर सकता था। मुझे हैरत थी कि इतने कलील से वक्फे में उसे कैसे पता चल गया कि हम लाहौर के उस फ़ोन नंबर पर मुकीम थे। मैंने ड्राइंग रूम में पहुंचकर तपाई पर रखा हुआ रिसीवर उठाकर सिर्फ हेलो ही कहा था कि दूसरी तरफ से अव्वल खान की ज़िंदगी से भरपूर आवाज़ गूंजने लगी। मुबारक हो, आज मेरा रुआ रुआ खुश है कि तुम दोनों खैर व आफियत से अपने वतन वापस लौट आए। तुम्हें इस खुफिया प्रोग्राम की सुनगुन कैसे मिल गई? मैंने हैरत से पूछा।
آج صبح سے میرا دل تم سے بات کرنے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ میں نے مسترب ہو کر چیف کو اسلام آباد فون کیا تو اس نے بتایا تھا کہ تم دونوں آج رات کسی بھی وقت لاہور واپس آ سکتے ہو۔ چند منٹ پہلے جلال سے میری بات ہوئی تو اس نے تمہارا یہ نمبر دے دیا۔ جلال سے تمہارا کہاں رابطہ ہو گیا؟ اول خان کے جواب پر میری حیرت دو چند ہو گئی۔ وہ اسلام آباد میں اپنے دفتر میں بیٹھا ہوا ہے، تم بہت بر وقت وہاں سے نکل آئے۔ اس وقت میں نے آل انڈیا ریڈیو پر ایک اعلان سن کر جلال کو فون کیا تھا۔ بھارت میں تمہاری اور غزالہ کی تلاش شروع ہو چکی ہے۔ اطلاع دینے والے کے لیے 50,000 روپے کا انعام رکھا گیا ہے۔ کیا تم نے یہ اعلان اپنے کانوں سے سنا ہے؟ میں نے بے اعتباری سے پوچھا۔ وہ اپنے ہر فکرے کے ساتھ میری حیرت میں اضافہ کر رہا تھا۔ جب سے تم بھارت گئے تھے میں آل انڈیا ریڈیو باقاعدگی سے سن رہا تھا۔ یہ اعلان کچھ دیر پہلے میں نے خود سنا ہے، اس نے بتایا۔ یہ ضروری تو نہیں تھا کہ ہمارے بارے میں ریڈیو وغیرہ پر کوئی خبر نشر ہوتی؟ میں نے ہنستے ہوئے ماؤتھ پیس میں کہا۔ ضروری نہیں تھا، مگر تمہارا مشن بہت اہم تھا۔ میرا وجدان کہہ رہا تھا کہ تم کامیاب رہو گے۔ تمہاری ہر کارروائی کی خبریں بھارتی ریڈیو اور ٹیلی ویژن نے نشر کی ہیں۔ را کے پاکستانی ونگ میں آتش زنی کی خبر میں نے دور درشن پر سنی تھی۔ بھارت میں رہتے ہوئے میرے شب روز اتنے مصروف اور کٹھن تھے کہ میں ان باتوں پر دھیان نہیں دے رہا تھا۔ ریڈیو اس دور میں اپنی افادیت کھو چکا تھا۔ شہری علاقوں میں ریڈیو کی نشریات سننا ضروری نہیں رہا تھا، کیونکہ ٹیلی ویژن پر خبر اور تصاویر کے انضمام نے ہر چیز پر سبقت حاصل کر لی تھی۔ ریڈیو دور افتادہ اور پسماندہ دیہی علاقوں کے باسیوں کا شغل بن کر رہ گیا تھا۔ دہلی میں ہمارے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ ہم ٹیلی ویژن سے چپکے بیٹھے رہتے۔ اپنی کارگزاریوں کا رد عمل جاننے کے لیے ہمارا تمام انحصار دہلی سے شائع ہونے والے 2 انگریزی روزناموں پر تھا، جو انٹر کانٹیننٹل ہوٹل میں ٹھہرنے والے مسافروں کو بلا قیمت کمروں میں فراہم کیے جاتے تھے یا کمرے کے کرائے میں شامل تھے۔ مجھے یہ جان کر خوشی ہوئی کہ اول خان ہمارے بارے میں بہت زیادہ فکر مند تھا۔ اپنے ذاتی ذرائع کے ساتھ ساتھ ذرائع ابلاغ کے دوسرے ذرائع سے بھی ہمارے بارے میں خبریں حاصل کرتا رہا تھا۔ میرے لیے یہ خبر بہت اہم تھی کہ نریش اور انل بسواس کی ہلاکت کے تقریباً 12 گھنٹے بعد ہی دہلی کے تفتیشی اداروں کی توجہ میری اور غزالہ کی طرف مبذول ہو چکی تھی۔ میں دور درشن اور آل انڈیا ریڈیو کی زہرفشانی سے بے خبر ہوں، مگر یہ بات زو مانی ہے کہ بھارتیوں نے پورے زور و شور سے مظہر خان اور غزالہ کی تلاش شروع کر دی ہے۔ انہوں نے ریڈیو پر اس تلاش کا کوئی سبب بھی بتایا ہوگا۔ بھارت میں ہونے والی دہشت گردی کی کئی بھیانک وارداتوں کی چھان بین کے لیے تم دونوں کو اہم ملزم قرار دیا گیا ہے۔ میرے لیے یہ حیرت کی بات تھی کہ آج تم نے بھارت کو خیر بات کہا اور آج ہی بھارتی ایجنسیوں کو تم دونوں کا خیال آ گیا۔ شاید تمہیں را کے انل بسواس اور نریش شرما کے بارے میں پتہ نہیں چل سکا، میں نے کہا۔ صبح سے وہ خبر ٹیپ کے بند کی طرح بار بار دہرائی جا رہی ہے۔ اول خان کی طرف سے کسی توقف کے بغیر جواب آیا۔ ان دونوں کے جہنم واصل ہونے کی خبر سننے کے بعد ہی مجھے تم دونوں کی سلامتی کی طرف سے فکر لاحق ہوئی تھی۔ ان جیسے موذیوں کو مار کر بھارت سے نکل آنا آسان کام نہیں تھا۔ مجھے نئی خبر کی تفصیل بتاؤ۔ کیا جلال کو معلوم ہے کہ بھارتیوں نے ہماری تلاش کی مہم شروع کر دی ہے؟ جلال باخبر نہ ہوتا تو مجھے صدمہ ہوتا۔ ایسی اطلاعات سے واقف رہنا اس کے فرائض منصبی میں داخل ہے۔ اپنے اعلان میں انہوں نے مظہر خان کو کس روپ میں پیش کیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ مظہر خان پاکستانی پاسپورٹ پر دہلی میں مقیم تھا۔ وہ اسے پاکستانی دہشت گرد قرار دے رہے ہیں، اول خان نے بتایا۔ دوسری طرف انہیں ڈینی کی تلاش ہے جس نے اپنی لیزر گن سے نریش شرما کو مار دیا۔ میں نے معنی خیز لہجے میں کہا، ہاں یہی ایک نکتہ ہے جو حوصلہ افزا ہے۔ ابھی تک وہ ان دونوں کو ایک دوسرے سے الگ سمجھ رہے ہیں۔ میں نے ان کا ہر نشریہ غور سے سنا ہے۔ بھارتی حکام نے ابھی تک ایسی کوئی بات نہیں کی ہے جس سے یہ شبہ ہو کہ وہ ڈینی اور مظہر خان کو ایک شخصیت کے 2 روپ سمجھ رہے ہیں۔ یہ باتیں میں تمہاری زبان سے سننا چاہتا ہوں۔ تم نے دہلی میں اپنی بساط کیسے پھیلائی تھی کہ وہ ابھی تک اس ابہام کا شکار ہیں؟ یہ لمبی کہانی ہے، آج کی رات گزر جانے دو، کل کراچی آؤں گا تو سب کچھ بتا دوں گا۔ دہلی سے لاہور تک تمہارا سفر کیسا رہا؟ اول خان سب کچھ جان لینے کے لیے بے چین تھا۔ ہولناک، میں نے ہلکا سا کہکا لگا کر جواب دیا۔ یہ کہانی بھی کل سن لینا۔ 2 بھارتی فوجیوں نے ہمیں موت کے دہانے تک پہنچا دیا تھا۔ میں تمہیں ایک بات بتا دوں، اول خان کی آواز میں یک بیک گہری سنجیدگی آ گئی۔ اس بار بھارتیوں کا لب و لہجہ خطرناک ہے۔ وہ دہلی میں پیش آنے والی واقعات کو زور دے کر اور تکرار کے ساتھ عالمی دہشت گردی کا حصہ قرار دے رہے ہیں۔ مجھے یہ سنگن مل چکی ہے۔ میں نے دل ہی دل میں اس گفتگو کو یاد کرتے ہوئے جواب دیا جو میرے اور رینا اجیت رائے کے درمیان ہو چکی تھی۔ اس وقت بھارتی حکمراں بہت خطرناک راستے پر چل پڑے ہیں۔ ان کی پوری کوشش ہے کہ دہشت گردی کے خلاف پائے جانے والے عالمی غم و غصے کو بھرپور انداز میں پاکستان کے خلاف استعمال کیا جائے۔
ہو سکتا ہے کہ یہ رویہ ان کا ہمارے لیے مشکلات پیدا کرنے کا سبب بن جائے۔ اول خان کی آواز پرتشویش ہو گئی۔ کیا تم یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ دہلی میں آج صبح تک جو کچھ ہوتا رہا وہ ہمارے لیے سود مند نہیں تھا؟ میں نے چونک کر پوچھا۔ اوہ، تم نے تو اچانک بہت لمبی جست لگا دی۔ ایک گہرے سانس کے بعد اول خان کی آواز آئی۔ وہاں جو کچھ ہوا اس کے لیے ایک مدت سے خواب دیکھے جا رہے تھے۔ تم نے چند دنوں میں ایسی کامیابیاں حاصل کی ہیں جن کے اثرات برسوں تک محسوس کیے جائیں گے، مگر ہمارا حریف بہت خطرناک ہے۔ وہ اپنی اس عظیمت میں بھی سرخروئی کے پہلو تلاش کرنے کی تک و دو کر رہا ہے۔ وہ ان واقعات سے سیاسی فائدے اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ مجبوری ہے، ان کی حرکتوں کا کوئی نہ کوئی سدباب کرنا پڑے گا۔ ہر ہوشیار کی عادت اپنے حریفوں کی کمزوریوں سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتی ہے۔ ہمیں اپنی کمزوریوں کا اعتراف کر کے عاجزانہ رویہ اختیار کرنے کی بجائے دبنگ ہو کر جارحانہ انداز میں ان کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ میں نے اس کی تشویش کی نوعیت سمجھتے ہوئے کہا، میں اپنے ملک کے ان دشمنوں سے ہر محاذ پر لڑ سکتا ہوں، لیکن سیاسی لڑائی میرے بس سے باہر ہے۔ ریسیور پر اول خان کی ہلکی سی ہنسی کی آواز آئی۔ پھر اس نے کہا، میں اپنا اور تمہارا موازنہ نہیں کر رہا، لیکن ہماری کمزوریاں کم و بیش یکساں ہیں۔ مجھے بھی سیاست کا نام سے الجھن بلکہ وحشت ہونے لگتی ہے۔ جھوٹ سچ بولنا اور جوڑ توڑ کرنا میرے بس سے باہر ہے۔ یہ نہ کہو دشمن کے چنگل میں پھنس جانے کے بعد ہر فریب سے کام لینا پڑتا ہے۔ میں نرمی سے جواب دیا، سیاسی جوڑ توڑ میں کوئی حصہ لیے بغیر میں ہزاروں بار جھوٹ سچ اور جوڑ توڑ سے کام لے چکا ہوں۔ اس کے بغیر زندگی بہت دشوار ہو جاتی ہے۔ یہ متنازع بات ہے۔ یہ بتاؤ کہ کراچی کب آ رہے ہو؟ اول خان نے فوراً ہی موضوع بدل دیا۔ میں نے کہا نا کہ ہم کل کراچی پہنچ رہے ہیں۔ میں نے اسے یاد دلایا۔ اول خان دھیرے سے ہنس دیا۔ ویرا واپس آ کر لاہور میں بیٹھ گئی ہے۔ میں نے سوچا کہ تم بھی وہاں لمبا قیام کرو گے۔ ویرا کی بات مختلف ہے۔ فائلیں اور راہ کے کاغذات لانے والے قاصد کی حیثیت سے لاہور میں اس کی ضرورت سے زیادہ آؤ بھگت ہو رہی تھی، اس لیے اس کا یہاں دل لگا ہوا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ کل وہ بھی ہمارے ساتھ کراچی لوٹ آئے۔ تمہاری غیر حاضری میں اس کا چراغ جل رہا تھا۔ تمہارے لوٹ آنے کے بعد صورتحال مختلف ہو جائے گی۔ اب وہ لاہور میں کیا کرے گی؟ یہ سوال اسی سے کرنا۔ اس سے مزید چند منٹ تک ادھر ادھر کی باتیں ہوتی رہیں، پھر سلسلہ ختم ہو گیا۔ دہلی میں راہ اور دوسری بھارتی ایجنسیوں کو ہوش آ گیا ہے۔ میں نے ویرا، غزالہ اور سلطان شاہ کی مستفسرانہ نگاہوں میں چھپے ہوئے سوال کو پڑھ کر ان کے زبان کھولنے سے پہلے کلیدی نقطہ بتا دیا۔ مظہر خان اور غزالہ کی تلاش کی مہم شروع ہو چکی ہے۔ یہ ہونا ہی تھا، غزالہ نے سنجیدگی سے کہا، بس انہوں نے ذرا سی تیزی دکھائی ہے۔ اول خان کو یہ اطلاع کیسے مل گئی؟ جلال نے تو اس بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔ ویرا نے اعتراض جڑ دیا، جلال مصروف آدمی ہے، تھوڑی دیر پہلے تک وہ ہمارے ساتھ تھا، اس وقت اسلام آباد میں اپنے دفتر میں بیٹھا ہوا ہے۔ اول خان کہہ رہا تھا کہ جلال اس بات سے واقف ہے کہ بھارتیوں نے ہماری تلاش کی مہم شروع کر دی ہے۔ یہ اس کے دفتر کا کون سا وقت ہے؟ سلطان شاہ نے اپنی رسٹ واچ پر نظر ڈال کر حیرت سے کہا، ذمہ دار سرکاری ملازم کے دفتر کا کوئی وقت مقرر نہیں ہوتا۔